नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब की दुनिया के तमाम दोस्तों को हकीम असबासिर का सलाम कबूल हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं राशा के बारे में। दोस्तों, राशा एक ऐसी बीमारी है जो एक इंसान को इंटरनल तौर पर भी और एक्सटर्नल तौर पर भी डिस्टर्ब करती है। राशा के मुख्तलिफ़ नाम हैं, इसके नाम आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। और इस बीमारी में होता क्या है, ये बीमारी क्यों होती है, यूनानी तिब इसके बारे में क्या कहती है, नज़रिया मुफरद आज़ा सिंपल ऑर्गनोपैथी इस बारे में क्या कहती है, तिब यूनानी इसका इलाज किस तर्ज पर करती है और सिंपल ऑर्गनोपैथी इसको किस तरीके से टैकल करती है। आज इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं इन तमाम बातों के बारे में। तो दोस्तों, बात को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको याद दिलाता चलूं कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। जी तो दोस्तों, बात को आगे बढ़ाते हुए हम सबसे पहले बात करते हैं कि ये बीमारी के दीगर मुख्तलिफ़ नाम क्या हैं। इसका मशहूर और मारूफ नाम राशा है, जबकि इसको दूसरे नामों में कपकपी, लर्ज़ा, कोरिया, तांडू और मॉडर्न मेडिकल साइंस में इसको के नाम से भी याद किया जाता है। जी तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि ये बीमारी जो है ये किस तरह पहचानी जा सकती है, इसकी पहचान क्या है। दोस्तों, ये एक ऐसी बीमारी है जो एक आम बंदा भी देखकर पहचान सकता है कि नज़र आने वाले मरीज़ को, सामने बैठे हुए मरीज़ को तांडू है, लर्ज़ा है, कपकपी है, राशा है। क्योंकि इस बीमारी के अंदर बज़ाहिर देखने में जिस्म की तमाम आज़ा जो हैं या जिस्म का कोई ख़ास उज़्व जो है जिसके ऊपर इस बीमारी ने हमला किया हो, वो गैर इरादी तौर पर हरकत करने लगता है, गैर इरादी तौर पर हिलने लगता है, जैसे हाथ, पाँव, गर्दन, सर, जिस्म का कोई हिस्सा वगैरह वगैरह। तो अगर हम इंटरनल तौर पर इसको देखें, इसका तज्ज़िया करें, अंदरूनी तौर पर हम देखें कि कौन सी तब्दीलियाँ वाक़ई होती हैं, तो इस बीमारी के अंदर जो इस इंसान के इरादी उज़लात होते हैं, जो इंसान के इरादी उज़लात होते हैं, उनके फ़ेल में फतूर पैदा हो जाता है, उनके काम में डिस्टरबेंस पैदा हो जाती है और वो जो इंसान अपने उन आज़ा को जो इरादे के तौर पर ख़ुद दानिस्ता तौर पर हरकत देता है, वो हरकत जो है दानिस्ता की बजाय गैर दानिस्ता, गैर इरादी होने लगती है। इसमें दोस्तों मज़ीद तफसील में जाएं तो कभी ऐसा होता है कि हाथ पाँव गैर इरादी तौर पर हिलने लगते हैं, चीज़ों को पकड़ने में दिक्कत पेश आती है, एक्टिविटीज़ करने में दिक्कत पेश आती है। अगर हम इसकी वजूहात के मुतालिक बात करें तो वजूहात इसकी तिब्ब यूनानी के मुताबिक बात करें तो अलहदा हैं, नज़रिया मुफरद अज़ा के मुताबिक बात करें तो अलहदा हैं, लेकिन दोनों में एक चीज़ कामन है। अलहदा क्या हैं, चीज़ें कामन क्या हैं, ये आज बात करते हैं। सबसे पहले देखें जी, तिब्ब यूनानी में तिब्ब यूनानी के जो माहिरीन हैं उन्होंने तो इसमें बहुत सारी बीमारियों को गिनवाया है कि ये उस बीमारी से होता है। इसमें तो उन्होंने आसाबी और दिमागी अमराज कोई छोड़े ही नहीं हैं। इसमें फिर पेट के कीड़ों का भी उन्होंने जिक्र किया है कि आसाबी अमराज की वजह से होता है, इसके उज़लाती अमराज की वजह से होता है। औरतों में जो है वो अमराज़ मखसूसा की वजह से होता है, मर्दों में कसरत मिलाप की वजह से होता है, बच्चों में पेट के कीड़ों की वजह से ये हो सकता है। तो उसमें बहुत सारे अमराज गिनवाए हैं जिनको दिल तस्लीम नहीं करता कि ये इन सब की वजह से हो सकता है। ये अलामात तो हो सकती हैं लेकिन सब अमराज की वजह से ऐसा मुमकिन नहीं है। हम ये देखना चाहते हैं कि जिस्म के अंदर कौन सी तब्दीली ऐसी पैदा होती है जिसकी वजह से ये राशा का मसला, कपकपी, तांडू, कोरिया का, लर्ज़ा का मसला दरपेश होता है। जी अब हम बात करते हैं सिंपल ऑर्गनोपैथी के बारे में। तो सिंपल ऑर्गनोपैथी ये बात कहती है कि जब मरीज़ के जिस्म के अंदर बलगम की ज़्यादती हो जाए और वो बलगम जो है वो पैदा भी हो और
جاری بھی ہو، نزلہ کی صورت میں، جریان کی صورت میں، کثرت پیشاب کی صورت میں وہ جاری بھی ہو، زبان سفید ہو جائے اور بلڈ پریشر لو رہنے لگے، اور ساتھ میں جو وہ بلغم ہے وہ جسم کے عضلات کے اوپر، خام بلغم، کچا بلغم جسم کے عضلات کے اوپر گر کر ان کو مفلوج کر دے، ان کو عضلات کے اندر تسکین، حد سے زیادہ تسکین پیدا کر دے، تو اس سے جو ہے یہ راشا کی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ ایک اس کی یہ قسم ہے۔ دوسری یہ ہے کہ جب وہی راشا، وہی بلغم، کچا بلغم سودا کے ساتھ، خام سودا کے ساتھ، بگڑے ہوئے سودا کے ساتھ مل کر جسم کے اندر ری ایکٹ کرے، یہ دونوں مل کر جو ہے وہ بلغم کو، عضلات کے اندر جو بلغم گرا ہوا ہے ان کو وہیں پر جما دیں، جامد کر دیں، جس سے عضلات کی ارادی حرکات جو ہیں، اختیاری حرکات وہ ڈسٹرب ہو جائیں، تو اس سے یہ راشا کا بیماری جو ہے، راشا کی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ جی اس میں دو طریقے ہیں۔ ایک کی تحریک ہم اعصابی عضلاتی یعنی سردی تری کی وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بیماری پیدا ہوتی ہے، اور دوسری جو ہے وہ سردی خشکی کی وجہ سے یا خشکی سردی کی وجہ سے عضلاتی اعصابی تحریک میں یہ بیماری پیدا ہوتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں جی اس کا علاج کیا ہے۔ جب ہم علاج کی بات کریں تو ہم سب سے پہلے طب یونانی کی بات کریں گے۔ طب یونانی اس میں یہ بات کو بیان کرتی ہے کہ یہ بلغم کی زیادتی کی وجہ سے اور بلغم کا عضلات کے اوپر گرنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہی بات ان دونوں تھیوریز میں کامن ہے، اور ان کے طریقہ علاج میں، طبی طریقہ علاج میں، یونانی طریقہ علاج میں یہ بات جو ہے وہ سامنے آتی ہے کہ وہ جو کچلا کے مرکبات ہیں وہ کھلائے جاتے ہیں، جیسے معجون کچلا، معجون فلاسفہ، حب ازراکی اور یوگراج گوگل وغیرہ وغیرہ، یہ چیزیں استعمال کروا کر مریض کو راشا کا علاج کیا جاتا ہے۔ جبکہ اگر ہم بات کریں سمپل آرگنوپیتھی کی، تو سمپل آرگنوپیتھی کا ایک منفرد طریقہ علاج ہے۔ انہوں نے ان دونوں تحریک کے اندر ہونے والے ریشہ کو مد نظر رکھ کر ایک ایسا بہترین علاج مرتب کیا ہے کہ مریض جو ہے اس کو ساری زندگی دوبارہ سے ریشہ نہیں ہوگا۔ تو اس میں راشا میں کیا ہے، سب سے پہلے آپ نے مریض کے اندر تبدیلی کیا پیدا کرنی ہے؟ آپ نے سب سے پہلے مریض کے اندر حد سے زیادہ خلت صفرا پیدا کر کے جسم کے اندر روکنا ہے۔ یعنی ہم نے خلت صفرا، غدد کی کیمیاوی تحریک پیدا کرنی ہے، تاکہ جو غدد ہیں وہ اپنی سیکریشنز کو جسم کے اندر پیدا کر کے روکیں۔ جب ایسا ہوگا، شدید اس تحریک کو شدید حد تک لے کے جانا ہے، اتنی شدید لے جانا ہے کہ جسم کے اندر شدید گرمی کا احساس ہونے لگے، دل کی گھبراہٹ کا احساس ہونے لگے۔ جب ایسا ہو جائے تو تب جو ہے وہ راشا جو ہے اس کے بہت حد تک جو اثرات ختم ہو چکے ہوں گے۔ جب مکمل طور پر جو عضلات کے اوپر گرا ہوا بلغم، گر کر جمع ہوا بلغم جو تحلیل ہو جائے گا، تو اس وقت جو ہے ہم پھر کیا کریں گے؟ صفرا کی وجہ سے وہ تحلیل ہو چکا ہوگا، تو پھر ہم اس کی تحریک کو ایک مرتبہ پھر چھیڑیں گے اور چینج کریں گے، تبدیل کریں گے۔ اس کو کیا کریں گے کہ پہلے ہم نے جسم کے اندر صفرا کو پیدا کر کے روکا ہے، پھر ہم اس صفرا کو پیدا بھی ساتھ ساتھ کریں گے اور ساتھ ساتھ میں خارج بھی کریں گے، یعنی غدد کی جو کیمیاوی تحریک ہے اس کو مشینی تحریک میں بدل دیں گے۔ پہلے غدی عضلاتی یعنی گرم خشک تحریک تھی، گرمی اور خشکی ہم نے جسم میں پیدا کی تھی، اور اب ہم گرمی اور تری پیدا کریں گے، یعنی جسم کے اندر صفرا پیدا بھی ہوگا اور خارج بھی ہوگا۔ اس سے کیا ہوگا کہ جسم کے اندر جو فاسد مادے رہ گئے ہیں وہ سارے کے سارے دھل کر نکل جائیں گے، اور جسم کو جتنی ہیٹ اور جتنی گرمی، جتنا صفرا درکار ہوگا وہ جسم کے اندر موجود رہے گا، اور جتنا اس کی ضرورت سے زائد ہوگا وہ نکل کر خارج ہو جائے گا۔ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ اس کے لیے سب سے پہلے اگر ہمیں جسم کے اندر صفرا کو پیدا کر کے روکنا ہے تو اس کے لیے ہمیں غدی عضلاتی ملین یہ نسخہ استعمال کرنا پڑے گا۔ یہ نسخہ غدی عضلاتی ملین سکرین کے اوپر آپ کے سامنے بھی موجود ہے، اور اس کے اجزاء بھی آپ دیکھ لیں جی۔ اس میں گندھک آملہ سار ہے، اجوائن دیسی ہے، اور پودینہ ہے، نمک خوردنی ہے۔ یہ چار چیزیں آپ برابر وزن میں ہی لے لیں اور ان کو پیس کر صفوف بنا کے رکھ لیں۔ آدھا چمچ دن میں 3 مرتبہ یا 4 مرتبہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، یہ کرائیں، اور اس سے جسم کے اندر صفرا حد سے زیادہ پیدا ہو جائے گا۔ جسم میں حد سے زیادہ صفرا پیدا ہو کر جسم کو ہیٹ اپ کر دے گا، گرم کر دے گا۔
जब ऐसा होगा तो तब जिस्म के अंदर मौजूद जितना बलगम है, वो खाम बलगम खाम सफ़रा जो है, वो सारे का सारा जिस्म से ख़त्म हो चुका होगा, और राशा, हाथों का कपकपाना, उज़लात की गैर अरादी हरकत जो हैं वो ख़त्म हो चुकी होंगी। और तब आपको जो जिस्म के अंदर हद से ज़्यादा सफ़रा बढ़ जाने से जो तकालीफ़ महसूस हो रही होंगी, उनका इलाज करने के लिए, उनको ख़त्म करने के लिए फिर हम गुद्दी असाबी तहरीक के लिए गुद्दी असाबी मुलय्यन इस्तेमाल करवाएंगे, जिसमें कि सोंड है, नुशादर है, और साथ में काली मिर्च है और सना मक्की है। सोंड जो आप 40 ग्राम इस्तेमाल करेंगे, नुशादर आप 30 ग्राम इस्तेमाल करेंगे, काली मिर्च आप 10 ग्राम इस्तेमाल करेंगे, ये तीनों चीज़ों का वज़न 80 ग्राम हो जाएगा। और 80 ग्राम ही आप जो है ये इसके साथ सना मक्की इस्तेमाल करेंगे। सना मक्की शामिल करते वक्त देख लें कि उसके अंदर उसकी डंडियां ना हों। डंडियां जो हैं वो पेट के अंदर वट और मरोड़ पैदा करती हैं, तकलीफ़ पैदा करती हैं, पेचिश पैदा करती हैं। तो ये इस तरीके से साफ़ करके सना मक्की के पत्ते जो है वो शामिल कर लें, सफ़ूफ़ बनाकर रख लें। ये एक माशा की मिक़दार में दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल करवाएं। जैसे ही आप इस्तेमाल करवाएंगे तो जिस्म में बड़ा हुआ सफ़रा, बढ़ी हुई गर्मी जो है ये तब्दील हो जाएगी गर्मी तरी में और ख़ारिज होना शुरू हो जाएगी। पेशाब का जब रंग हल्का पीला सा रह जाए तो तब आप इसको भी बंद कर दें, तो समझ लें आपका इलाज हो गया। रेशा का मरीज़ जो है ये बेहतरीन तंदुरुस्त हो गया, और इस तहरीक में कभी भी दोबारा इंसानी जिस्म के ऊपर राशा, कपकपी, लर्ज़ा, तांडू, कोरिया हमला आवर नहीं होगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। इंशाल्लाह नए वीडियो तक एक मरतबा फिर मैं आप सबसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।